अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम असद एजाज है और आज आप लोग थोड़ा सा ये परेशान होंगे कि हेल्थ एक्स के प्लेटफॉर्म से ये हमें नया चेहरा कहाँ से नज़र आ गया। तो जी आज की एपिसोड का होस्ट मैं हूँ और मेरे साथ आज वो गेस्ट हैं जो नॉर्मली आपको होस्ट की सूरत में नज़र आते हैं। तो आज हम उनसे कुछ सवालात करेंगे और हम जानना चाहेंगे कि उनकी क्या फ़िलॉसफी है हेल्थ एक्स के पीछे। ठीक है, तो हम उनसे बातचीत करते हैं। तो आज जो हमारे साथ जो हमारे गेस्ट हैं डॉक्टर अवैज़का, जैसा कि आप उनको जानते हैं, तो हम उनसे पूछेंगे कि डॉक्टर साहब आप अपना इंट्रोडक्शन खुद करवाएं, थोड़ा सा हमें बताएं अपने बारे में। जी सर जी, पहले तो बहुत शुक्रिया इनवाइट करने के लिए कि आपने मुझे हॉट स्पॉट दिया। डॉक्टर साहब। सर बड़ा सिंपल सा इंट्रोडक्शन है। सियालकोट से मैं बिलोंग करता हूँ। सर उसके बाद मेरा मेडिकल कॉलेज लाहौर में है, अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज से मैंने ग्रेजुएट किया है। बिल्कुल ठीक। फिर मैं यूएस चला गया, पहले इंटरनल मेडिसिन की ट्रेनिंग की, बिल्कुल ठीक। फिर 3-4 साल जॉब की। उसके बाद मैंने अपनी स्पेशलाइजेशन की जो कि नेफ्रोलॉजी है, जिसको है कि हम किडनी डिजीज़ स्पेशलिस्ट कहते हैं। उसके बाद फिर 1-2 साल जॉब की और अब मैं पाकिस्तान वापस आ गया हूँ कुछ अच्छे काम करने के लिए। ठीक है, तो मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि जैसा कि आपने बताया कि आपकी स्पेशलाइजेशन तो नेफ्रोलॉजी है, तो जनरल हेल्थ में क्यों बात करते हैं भैया? आप अपने अपनी फील्ड से क्यों हट रहे हैं और सारी जनरल हेल्थ पे आके अब बात कर रहे हैं? इस बारे में कुछ बताइए। अच्छा, अब इसमें मेन इशू है कि जो कम्युनिटी हेल्थ या प्रिवेंटिव हेल्थ है ना, वो है मेरा पैशन। नेफ्रोलॉजिस्ट तो मैं हूँ, मैं नेफ्रोलॉजी प्रैक्टिस भी करता हूँ और बहुत अच्छा सर्व भी करता हूँ। मुझे कोई बताने की ज़रूरत नहीं है, माई पेशेंट्स कैन टेल। ठीक। और बिल्कुल आपकी बात सही है, नेफ्रोलॉजी पे भी मुझे फोकस करना चाहिए। लेकिन जो हमारा प्रिवेंटिव हेल्थ और इंटीग्रेटेड हेल्थ है ना, वो बहुत ज़्यादा अंडरमाइंड है। उसको हम अंडर वैल्यू करते हैं। इसके कुछ इतने फ़ायदे हम ले सकते हैं कि हर स्पेशलिटी को फ़ायदा हो सकता है। तो क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग इस तरफ फोकस नहीं करते, तो मैंने चाहा कि पाकिस्तान में आके इस पर फोकस किया जाए। नेफ्रोलॉजी मैं अच्छी कर रहा हूँ, उसको मैं और बेहतर भी कर लूँगा पाकिस्तान में। ठीक ठीक। आई एम रनिंग अ वेरी गुड प्रैक्टिस। ठीक ठीक। लेकिन प्रिवेंटिव हेल्थ पे भी किसी ने बात करनी है, जिसका कि हमारा लेवल एजुकेशन या अवेयरनेस का ज़ीरो से भी कम है। तो सर मुझे ये बताएं कि आप अकेले प्रिवेंटिव हेल्थ पे बात कर क्यों रहे हैं? आप लोगों को बीमार क्यों नहीं होने देते? आप तो कह रहे हैं कि डॉक्टर साहब जो है ना वो अब प्रिवेंटिव हेल्थ की तरफ अगर पेशेंट चले गए ना तो डॉक्टर साहब के पास कौन आएगा? तो इसके पीछे क्या फ़िलॉसफी है कि वाई प्रिवेंटिव हेल्थ? अच्छा, बीमारी किसी भी कौम का, किसी भी सेटअप का गोल नहीं होता, हेल्थ गोल ठीक होता है। हर ठीक। इंसान गरीब हो, अमीर हो, काला हो, गोरा हो, अरबी हो, अजमी हो, वो अपनी सेहत को बेहतर बनाना चाहता है अगर हम बिल्कुल उसको ठीक। एजुकेट करें, उसको अवेयर करें। ना ही कोई गवर्नमेंट कभी चाहेगी उसके वहाँ बीमार हो, ना ही कभी कोई डॉक्टर चाहेगा उसकी वहाँ बीमार हो। हाँ, कुछ कैपिटलिस्ट टाइप लोग, कुछ छोटी सोच रखने वाले डॉक्टर इस तरह सोच सकते हैं, पर लिटरली अगर एज ए होल कम्युनिटी में आप मुझे कोई ऐसा बंदा दिखा दें जो ये आर्ग्यू करे कि हाँ जी पेशेंट को सिक होने दें या आवाम को सिक होने दें, तो आई डोंट थिंक ही हैज़ अ राइट माइंड। तो हर बंदे का गोल तो होता है कि मैं हेल्दी हूँ, मेरी कम्युनिटी हेल्दी हो, मेरी फैमिली ठीक। हेल्दी हो, मेरे वर्कर हेल्दी हों। बस कुछ लोग खुल के बोल नहीं सकते, उस पर काम नहीं कर सकते। तो मुझे अगर अल्लाह मैंने कैपेसिटी दी है, मौका दिया है, अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं, तो मैं तो इस पे शोर डालूंगा कि बिल्कुल हमें प्रिवेंटिव हेल्थ की तरफ जाना है। बिल्कुल हमें ठीक। बीमारियां कम करनी हैं, हमें अपने ईआर विज़िट कम करने हैं, हमने पेशेंट को एजुकेट करना है। तो आपको लगता है कि हमारी जो पॉपुलेशन जो हमारा लिटरेसी रेट है उसको नज़र में रखते हुए क्या आपको ये लगता है कि हम लोग प्रिवेंटिव हेल्थ की तरफ की बहुत ज़्यादा एजुकेशन कर सकते हैं या बहुत ज़्यादा एफर्ट की ज़रूरत है? अच्छा, अब इशू ये है कि हमारे जैसे अवाम को ही प्रिवेंटिव हेल्थ की ज़रूरत है, ठीक है। जो कि पुअरली एजुकेटेड भी हैं और फाइनेंशियली भी बहुत पुअर हैं। जो एक रिच नेशन या कंट्रीज़ होते हैं, अच्छा हेल्थ केयर सिस्टम होता है, वो होता है आपके एक रिच नेशन के बाद, ठीक है। और उनके पास आपके इलाज मुआवजे के पैसे भी होते हैं। ठीक है। हमारे जैसे मुल्क में जहाँ पे आधे से ज़्यादा अवाम मेल नोरिश्ड है या घर का रात का खाना खाए बगैर सोती है, सही है। उसके लिए असल टारगेट, असल ट्रीटमेंट ही प्रिवेंटिव हेल्थ है। तो ठीक बिल्कुल है। मुश्किल है, आसान नहीं है। सिर्फ एजुकेशन ही बैरियर नहीं है, कल्चरल बैरियर्स हैं, रिलीजियस बैरियर्स हैं, और बहुत सारे बैरियर्स हैं फाइनेंस के अलावा भी और एजुकेशन के अलावा भी। लेकिन एक तो कहीं ना कहीं से आपको काम शुरू करना होता है, और दूसरा
آپ کو زیادہ سے زیادہ ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. تو آئی ایم ویری پازیٹیو کہ کسی کو تو یہ اسٹارٹ کرنا ہے, اور بہت سارے لوگ اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. تو ہم سب مل کے جب کولیبوریٹ کریں گے, تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, لوگ میڈیا پہ ساری انفارمیشن لیتے ہیں, گوگل سے اسٹڈی کرتے ہیں. اس بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے, اور آپ کو پتہ ہے پاکستان میں اس وقت میں 8 سے 10 کروڑ موبائل ہے کچھ اندازوں کے مطابق. تو آپ لازمی نہیں کہ اسکول سے ایجوکیٹ کریں, یونیورسٹی سے ایجوکیٹ کریں, آپ موبائل کو یوز کر سکتے ہیں, انٹرنیٹ کو یوز کر سکتے ہیں. ایجوکیشن ڈیموکریٹائز ہو گئی ہوئی ہے, تو اس کے ذریعے ہم بالکل اویئرنیس بڑھا سکتے ہیں. ہاں, یہی کام اگر آج سے میں 5-10 سال پہلے کر رہا ہوتا تو بالکل مشکل ہو جاتا اویئرنیس پہ پہنچانا. اور اس طرح کے پوڈ کاسٹ بھی پہلے نہیں ملتے تھے, ویڈیوز نہیں ملتی تھی, اویئرنیس ویڈیو نہیں ملتی تھی. تو ایک اور چیز جو ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں, جو آپ کی ویڈیوز دیکھ کے ہمیں تھوڑا اندازہ ہوا اور آپ کی فلسفی میں بھی نظر آتا ہے, آپ بہت زیادہ فوکس ہیں جنرل پاپولیشن پہ. آپ رچ کمیونٹی کو ٹارگٹ نہیں کر رہے, یا آپ ایکولائز کر رہے ہیں رچ کمیونٹی اور جنرل پاپولیشن. جنرل پاپولیشن سے میرا مطلب یہی ہے کہ جو لوگ بہت زیادہ افورڈ نہیں کر سکتے, اور آپ ان تک اویئرنیس لے کے جانا چاہ رہے ہیں, یا ان کو بھی فوکس کر رہے ہیں اپنے پلیٹ فارمز پہ. تو اس بارے میں بھی اپنی فلسفی جو ہے وہ تھوڑی سی ہمیں بتائیے گا. اچھا, اس کوشچن کو میں کنیکٹ کروں گا پھر پریونٹیو ہیلتھ سے. ٹھیک ہے جی, بڑا ایزی ہے. میں امریکن ٹرینڈ ہوں, بڑے سے انسٹیٹیوشن میں بیٹھوں, امیر لوگوں کو دیکھوں, بڑی بڑی فیسیں لوں, اور آئی ایم ہیپی ایٹ ہوم. لیکن اگر ایک اینگل سے دیکھا جائے تو میں ہی وہ اسکلفل پرسن ہوں, یا میرے پاس وہ اپرچونیٹی, ایجوکیشن, فریڈم آف مائنڈ اور پاور ٹو ڈو سم تھنگ ہے جو کہ اس سسٹم کو چیلنج کر سکتی ہے. تو میں اس کے بالکل خلاف ہوں. جو لوگ فوکس کرنا چاہتے ہیں رچ بندوں پہ کریں, لیکن who will then care for middle class, who will then care for the poor class. تو اپنا جو سسٹم میں نے اسٹارٹ کیا ایکسپرٹ کانسل کلینک آف لاہور, میری ٹیم کے ساتھ مل کے ساری فلاسفی ہے کہ ہم ہر طبقہ کو کور کریں گے. مڈل کلاس کے لیے ہم ایفرٹ کر رہے ہیں, ویری چیلنجنگ فار دیم ٹو کیپ اپ ود دیئر ہیلتھ اینڈ ہیلتھ کیئر. جو پور بندہ ہے وہ تو سوچ بھی نہیں سکتا نا پاکستانی ہیلتھ کیئر سسٹم میں آنے کا, وہ تو جب تک مرتے وقت تک نہیں پہنچتا وہ تو آ ہی نہیں سکتا. تو امیر بندہ ایزیلی ٹیکل کر سکتا ہے, لیکن اصل چیلنج ہے مڈل کلاس کا. وہ اپنی صحت بہتر بھی کرنا چاہتے ہیں, وہ ہمارے ملک کا بہت بڑا اثاثہ بھی ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ان کے پاس علاج معالجے کا ایٹ لیسٹ اتنے ریسورسز نہیں ہیں. مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو مڈل کلاس ہے, جس کو ہم مڈل کلاس لیتے ہیں کیونکہ سب سے زیادہ پستی بھی مڈل کلاس ہے, تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ مڈل کلاس کو آپ پریونٹیو ہیلتھ کی طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں تاکہ وہ سیویرٹی والی بیماریوں سے یا بچ سکیں, یا ایٹ میکسیمم ان کو ڈیلے کر سکیں کہ وہ جتنی ڈیلے ہو جائے. آپ کا یہ کہنا ہے آپ کا؟ بالکل. سب سے پہلی بات تو بالکل 100%. انفارچونیٹلی جو بیسک ہیلتھ ہے وہ ہے تو ہیومن رائٹ, اور گورنمنٹ شوڈ سپورٹ اٹ, سبسڈائز اٹ, سم ہاؤ پرووائڈ اٹ ٹو آل دا سٹیزن, جو کہ ہمارا یہاں پہ بالکل رواج نہیں ہے. اب اس کے بعد پرائیویٹ سیکٹر اس میں بہت بڑا رول پلے کر سکتا ہے, کیونکہ مڈل کلاس کی ہیلتھ کو ہم نے سسٹین کرنا ہے, اس کو بہتر بنانا ہے, کیونکہ وہی آپ کے ملک کا اصل ویلیو کریٹ کرتی ہیں. غریبوں کو بھی ہم نے شامل کرنا ہے, لیکن اس کے لیے اور بھی زیادہ ہمیں پروگرام چاہیے جس میں فلانتھروپی ایڈ ہوگی, جس میں نان پروفٹ آرگنائزیشن آئیں گی, جس میں چیریٹی گروپس آئیں گے. لیکن ایٹ لیسٹ پرائیویٹ سیکٹر میں مڈل کلاس کو بڑا اچھا ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے ہیلتھ کیئر سسٹم دے کے, تاکہ وہ اپنی صحت کا خیال کریں. اور اگین جیسا کہ آپ نے کہا پریونٹیو ہیلتھ تو ان کے لیے ایک اسینشل ہے. پریونٹیو ہیلتھ اور اپنی صحت کے بارے میں زیادہ جان کے ہی وہ اپنی صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں, بیماریوں سے بچ سکتے ہیں, اور زیادہ سے زیادہ یوز کر سکتے ہیں اپنے ریسورسز کو.